अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सना मिर्ज़ा। मौजूदा हुकूमत के इख्तितामी दिनों में किए जाने वाले फैसलों में असर आना शुरू हो चुका है। यही वजह है कि मईशत की उखड़ती सांसें अब ठहरना शुरू हो चुकी हैं। आज की इफ्तिताही तकरीब में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने जिस अंदाज में मईशत के बारे में क्लैरिटी के साथ गुफ्तगू की, उससे अंदाजा होता है कि बंद दरवाजों के पीछे मामला तय करने वाली कुव्वत मौजूदा हुकूमत नहीं बल्कि एस्टैब्लिशमेंट थी। एक दूसरे को कामयाबी का क्रेडिट देते वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ ने ये पैगाम भी दे दिया है कि इस सिस्टम को या कम से कम इस टीम को अगर मौका दिया गया तो फिर ये मुल्क को मुश्किल वक्त से निकाल लेंगे। लेकिन क्या शहबाज शरीफ को दबे लफ्ज़ों में थपकी मिलने और उनके भी इसी तनख्वाह पर काम करते रहने के इरादे के बारे में बाकी लीडरशिप को एतमाद में लिया गया है? वो JUIF जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की दुबई मुलाकातों पर सीख पा है को अगले इंतखाबात में अकेले रह जाने का खदशा भी मौजूद है। ऐसे में क्या वो किसी मुतबादिल सियासी पेशकश को खातिर में लाने की कोशिश करेगी? जहां वज़ीर आज़म गुज़िश्ता रोज़ आर्मी चीफ के खिलाफ चलने वाली कातिलाना मुहिम को तरवीज देने वाली जमात पर महज तनकीद करके कार्रवाई के लिए खला छोड़ रहे हैं, वहीं उनके भाई यानी कि नवाज शरीफ साहब मौजूदा चीफ जस्टिस की सितंबर में रुखसती का इंतजार करके रख्ते सफर बांधने की तैयारी कर रहे हैं। इसी दौरान मुल्की हालात हाजरा में 3 सवालात इंतहाई अहम है। सवाल नंबर 1, आर्मी चीफ के खिलाफ मुहिम का सदेबाब आखिर हो क्यों नहीं सका और यह आखिर करना किसने है? सवाल नंबर 2, निगरां सेटअप जो कि बज़ाहिर चंद हफ्तों के बाद वकूअ पज़ीर होगा, आखिर कितना अरसा रहेगा? क्योंकि इसके हवाले से भी चहमगोइयां तो बदस्तूर हो रही हैं। सवाल नंबर 3, IMF से होने वाले मुतवक्के मुआहदे और आर्मी चीफ का मुसम्मम इरादा कि ये आखिरी मुआहदा साबित होगा, क्या ये वाकई मुमकिन भी हो सकेगा? एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान, इसकी मईशत, इसकी सियासत, इसके इदारे सब के सब नाजुक दौर से गुजर रहे हैं, ऐसे में क्या होगा पाकिस्तान का पर्सपेक्टिव, क्या होगा पाकिस्तान का फ्रंट, ये आने वाले चंद हफ्ते तय करेंगे। इसी सियासी मंजरनामे को मद्देनजर रखते हुए इस पूरी सिचुएशन पर हम बात करेंगे। सीनियर सहाफ़ी और तजिया का सुहेल वड़ाइच साहब हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। सुहेल साहब, थैंक यू सो मच सर, आपने हमें वक्त दिया हमारे पहले प्रोग्राम में। एक तो हमारे लिए ये भी बहुत खुशी और एजाज़ की बात है सर, थैंक यू सो मच अगेन। सर, मैं आपसे सबसे पहले ये जानना चाहूँगी कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, एक तरफ वो ये जिक्र कर रहे हैं कि जी आर्मी चीफ पर जो कातिलाना हमला होता है, इस मुहिम को किसी सूरत भी आगे नहीं बढ़ना चाहिए। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि उनकी अपनी जो इत्तेहाद है PDM, उसके अंदर भी हमें फूट पड़ती हुई नजर आ रही है, मौलाना साहब के खास तौर पर कल के स्टेटमेंट को मद्देनजर रखते हुए। सर, क्या कहेंगे कि क्या हमें नून लीग की एस्टैब्लिशमेंट से कुर्बत बढ़ती हुई और दीगर जमातों की कम होती हुई नजर आ रही है? सिचुएशन को किस तरीके से आप डिस्क्राइब कर सकेंगे? देखिए, एक तो ऐसे लगता है कि अगला इलेक्शन सारी सियासी जमातें अपने अपने तौर पर लड़ेगी, PDM की जो जमातें हैं, और इसलिए वो अभी से पीपल्स पार्टी ने भी अपना नैरेटिव अलग कर लिया है। जो मौलाना फजलुर रहमान है, उन्होंने भी अपना इलेक्शन अलग से लड़ना है, अपने टिकट देने हैं, तो इसलिए उन्होंने भी अपना नैरेटिव बनाना शुरू कर दिया है। और दूसरी तरफ इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट के पास सिवाय इसके कोई रास्ता नहीं है कि जो नून है उसको सपोर्ट करे या उसको आने दे इक़्तिदार में, क्योंकि PTI के बाद अगर कोई जमात जिसका पंजाब में वोट बैंक है, जहाँ पर ज़्यादा सीटें हैं, वो नून लीग है। और नून लीग जो है उसके लिए इंतज़ार किया जा रहा है मियाँ नवाज शरीफ का। सितंबर में या अगस्त में जब भी वो आते हैं, उन्हें 1-2 महीने चाहिए होंगे, इसलिए मेरा ख्याल है अक्टूबर में मुझे इलेक्शन भी होता नज़र नहीं आता, उसको भी थोड़ा डिले होगा इलेक्शन। अच्छा सर, चलिए मैं नवाज शरीफ साहब की वापसी पर तो आती हूँ। आपने जिस तरह कहा कि जो इलेक्शन है वो आपको बज़ाहिर डिले होता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन सर क्या हम ये समझें, शहबाज शरीफ साहब और उनकी जो टीम है वो तो ये कह रही है कि जी हम अगस्त में चले जाएंगे, तो इसका मतलब ये समझा जाए कि जो निगरां सेटअप आएगा वो 2 महीने या 3 महीने के नहीं बल्कि इससे ज्यादा लंबे टाइम के लिए होगा? और अगर ऐसा होता है तो फिर क्या सर आईनी तौर पर ये चीज एक्सेप्टेबल होगी पॉलिटिकल पार्टीज के लिए भी और पाकिस्तान के लिए भी? देखिए, एक तो मेरा ख्याल है चीज तय हो गई कि अब जो नवाज शरीफ और उनकी जो PDM की हुकूमत है ये जा रही है, जो इनकी डेट फिक्स है उसी के ऊपर, ये प्रोलॉन्ग नहीं हो रही। पहले ये सोचा जा रहा था कि सेंसस के नाम पर या फाइनेंशियल इमरजेंसी के नाम पर इसको प्रोलॉन्ग किया जाए। नून की ख्वाहिश भी ये थी कि इसको प्रोलॉन्ग किया जाए, लेकिन मुझे लगता है कि एस्टेब्लिशमेंट ने इस सिलसिले में चूंकि जो कॉम्प्लिकेशन थी उनको मद्देनजर रखते हुए इसको प्रोलॉन्ग नहीं होने दिया। और इसका मतलब यह है कि अब निगरान जो हुकूमत है वो आ जाएगी।
اب کیا نگران کو پرولانگ کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی جو ہے 1-2 مہینے تو خیر چل جائے گا، پہلے بھی ہوتا رہا ہے، 1 مہینہ 2 مہینے ایمرجنسی میں آپ لمبے کر سکتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ اگر آپ پرولانگ کریں گے تو اس کے لیے سپریم کورٹ سے آپ کو اجازت لینی پڑے گی، اور وہ اجازت بڑی مشکل سے ملے گی، چاہے کوئی بھی چیف جسٹس ہو، تو مجھے لگتا ہے کہ وہ بڑا مشکل کام ہوگا۔ اس لیے اگر نگران حکومت بن گئی تو اس کے پاس یہی راستہ ہوگا کہ وہ الیکشن جلد از جلد کروائے۔ اچھا سہیل صاحب، سر اگر تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آئینی طور پر تو خیر 2 مہینے کی مدت ہوتی ہے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر اسمبلیوں کو ہم پہلے ڈیزالو کر لیتے ہیں تو کم از کم 1 مہینہ اور مل جائے گا۔ سر ایک تو یہ کہ وہ 3 مہینے سے کیا فرق پڑے گا، دوسرا جس طرح آپ نے اشارہ دیا کہ اس کے لیے سپریم کورٹ جانا پڑے گا اگر تو ہم نے ایسا کرنا ہے، تو سر کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس حوالے سے کوئی مثبت فیصلہ ستمبر سے پہلے آ سکتا ہے، یا پھر اس فیصلے کے لیے یا اس مطلوب فیصلے کے لیے ستمبر کے بعد جانا بہتر ہوگا؟ دیکھیے پرابلم یہ ہے کہ ہونے تو چاہیے، ستمبر اکتوبر میں الیکشن ہونے چاہیے روٹین میں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کی حکومت کی جو پی ٹی آئی کے ساتھ جو انبن ہے، ظاہر ہے اس کے نتیجے میں ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہونے ہیں، پی ٹی آئی جو ہے اس کے بعد سے اس کے اندر رد و بدل ہونا ہے، اور ظاہر ہے جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور پی ڈی ایم ہے کہ دونوں نہیں چاہیں گے کہ پی ٹی آئی جیت جائے، لیکن اگر اسی طرح الیکشن میں چلے جاتے ہیں بغیر کوئی تبدیلی کیے تو پھر پی ٹی آئی کا جو ووٹ بینک ہے وہ خطرناک ہو سکتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے اور پی ڈی ایم کے لیے۔ شہروں کے اندر ان کا ووٹ بینک کافی ہے، وہ جیت سکتے ہیں، تو میرا خیال ہے، اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ جب تک اس ووٹ بینک کو کوئی نیوٹرلائز کرنے کے لیے یہ کوئی اقدامات نہیں کرتے، ظاہر ہے وہ اقدامات جو ہیں وہ کوئی ان کو اتنا سپورٹ نہیں کیا جا سکتا، لیکن بہرحال اس وقت تک جو ریزلٹس ہیں ان پر اثر نہیں پڑے گا۔ جیسے 2018 میں سے پہلے ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے فیوریبل ریزلٹس لینے کے لیے بڑی ایفرٹ کی گئی، بہت سے اداروں نے کام کیا، تب جا کر پی ٹی آئی جیتی تھی، تو مجھے لگتا ہے اب بھی اسی طرح کا انہیں کام کرنا پڑے گا، تبھی جا کے پی ٹی آئی کو ہرایا جا سکے گا، ورکرنا مشکل ہوگا۔ سر آپ نے یہ جو اقدامات کا لفظ استعمال کیا ہے یہ ویسے بڑا مزیدار ہے، اور میرا خیال ہے کہ بالکل درست اترتا بھی ہے سچویشن پہ، لیکن سر ایک طبقہ ایسا بھی ہے میرا خیال ہے جو کہ تجزیہ کاروں کا جو یہ سمجھتا ہے کہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ منظر نامے سے مائنس ہو چکی ہے، تو جو اس پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ اگر ہم کھمبے کو بھی ٹکٹ دیں گے تو اس کو بھی ووٹ پڑ جائے گا، جس طرح بھٹو صاحب کہا کرتے تھے۔ تو کیا واقعی سر آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ابھی بھی ہے اور وہ سائلنٹ ووٹر کے طور پر موجود ہے، جو ابھی تک تجزیوں میں انالیسز میں سامنے نہیں آ رہا ہے، لیکن وہ ووٹ ڈالنے کے دن ضرور سامنے آئے گا؟ آپ کو لگتا ہے کہ ایسا کوئی اپ سیٹ ہو سکتا ہے باقی جماعتوں کے لیے الیکشن کے دن؟ جی دیکھیں 3 طرح کا ووٹ بینک ہے، جو خاص کر ہمارا، میں نارتھ پنجاب اور سینٹرل پنجاب کی بات کر رہا ہوں، ساؤتھ پنجاب کی بات نہیں کر رہا، بالکل ٹھیک، تو یہاں اور یہیں زیادہ تر سیٹیں ہیں نارتھ پنجاب میں اور سینٹرل پنجاب میں۔ یہاں 3 طرح کا ووٹ ہے، ایک ووٹ ہوتا ہے پارٹی ووٹ بینک، اور وہ مختلف رہے ہیں، کبھی پیپلز پارٹی کا 18 سے 20% ہوتا تھا، جو نون لیگ کا ہے اس کا 20% رہا، 25% رہا، 97 میں اس سے بھی بڑھ گیا، اور اسی طرح جو پی ٹی آئی ہے اس کا بھی ووٹ بینک توقع کی جا رہی ہے کہ کافی پرسنٹیج ہے اس کی، شہروں میں بالخصوص، تو اس لیے دوسرا جو ووٹ بینک ہوتا ہے وہ کینڈیڈیٹ کے ساتھ ہوتا ہے، یہ اس طرح یہ زیادہ ووٹ بینک شہری علاقوں میں نہیں ہوتا، یہ جو ہے زیادہ تر دیہاتی علاقوں میں ہوتا ہے۔ تو تیسرا ووٹ بینک ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں فلوٹنگ ووٹ، یا وہ ووٹ جو اقتدار کو دیکھ کے جاتا ہے، جو کہ یہ دیکھتا ہے کہ کس کا اقتدار آ رہا ہے وہ ادھر چلے جاتے ہیں، تو یہ اس طرح کا جو ووٹ ہے 10-15%، وہ ووٹ تو اب پی ٹی آئی کو چھوڑ جائے گا، کیونکہ انہیں یہ فی الحال ایسے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی اقتدار میں نہیں آئی۔ لیکن جو دوسرا ووٹ بینک ہے جو کینڈیڈیٹ کے ساتھ ہے اور جو پارٹی ووٹ بینک ہے وہ ابھی تک پی ٹی آئی کے پاس ہے، اور ابھی بھی صرف 15-20% لوگوں نے جو ٹکٹ ہولڈر تھے انہوں نے چھوڑا ہے، باقی جو
50% के करीब लोग हैं, वो अभी तक पीटीआई के टिकट होल्डर उसी तरह इंटैक्ट हैं। तो जब तक वो इंटैक्ट हैं, उसी तरह वोट बैंक भी पीटीआई का जो है इंटैक्ट है। तो नून को और एस्टेब्लिशमेंट को ये अंदाजा होना चाहिए कि अगर इसी तरह इलेक्शन हो गए तो इसमें फिर पीटीआई को पकड़ना मुश्किल होगा। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, जहां आपने वोट बैंक के इंटैक्ट होने की बात की है, थोड़ा सा हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से भी आपसे जानना चाहूंगी। आप तो इस हवाले से पूरी एक डिक्शनरी की हैसियत रखते हैं इलेक्शन पे खास तौर पर। सर, ये पीपल्स पार्टी ने जनूबी पंजाब में काम किया, सेंट्रल पंजाब में और बाकी जगहों पे उन्होंने कोशिश की, लेकिन उस तरीके से वो रूट्स नहीं बना सकी। आपको लगता है कि जनूबी पंजाब में नून लीग या बाकी जमातों को टफ टाइम पीपल्स पार्टी दे सकती है, या पंजाब में उनकी स्ट्रेंथ ना होने के बराबर होगी? सिंध में तो उन्होंने अपने आप को मजबूत किया हुआ है। मेरा ख्याल है कि बहुत एट दी मोस्ट अगर पूरे पंजाब में एमएनए की सीटें 8 से 10 ज्यादा से ज्यादा ले सकती है, बल्कि उससे भी कम लेगी। इस वक्त उनके पास 4 या 5 सीटें हैं, ठीक है। पूरे सेंट्रल पंजाब और नॉर्थ पंजाब में 1 सीट है जो है, 2 रहीम यार खान से हैं, 2 मुजफ्फरगढ़ से हैं, टोटल 5 सीटें हैं। तो ठीक है, आप बढ़ा के 10 कर लेंगे, 8 कर लेंगे, इससे ज्यादा मुमकिन नहीं है। और दूसरा जो है, जो साउथ पंजाब है, वहाँ पार्टी वोट बैंक बड़ा कम है, वहाँ जो इलेक्टेबल्स हैं उनका वोट बैंक है। और शहर जो टाउन्स हैं छोटे मोटे, वहाँ पार्टी वोट बैंक जरूर मौजूद है। तो वहाँ मिक्स रिजल्ट होगा। साउथ पंजाब की जो सीटें हैं वो उनमें मिक्स रिजल्ट होगा। कुछ तरीन ग्रुप ले जाएगा, इस्तेकाम पाकिस्तान, कुछ पीपल्स पार्टी ले जाएगी, कुछ नून ले जाएगी, कुछ पीटीआई ले जाएगी। वहाँ मिक्स रिजल्ट होगा। तो सर, ये जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का आपने हवाला दिया है, इस पे तनकीद ये भी की जा रही है कि वो तमाम लोग जो कि पीटीआई से सियासत से रुखसत होने का कहकर निकले थे, वो लोग इसमें आ रहे हैं। कुछ इलेक्टेबल्स भी इन्होंने शामिल किए हैं, लेकिन लोग कह रहे हैं कि इसका कोई हिस्ट्री नहीं है इस पॉलिटिकल पार्टी की, ये बिल्कुल नई इलेक्शन में उतरेगी या नए अंदाज में उतरेगी। तो आपको क्या लगता है, ये कुछ परफॉर्म कर सकेगी? क्योंकि जहांगीर तरीन साहब ने पीटीआई को बनाने में तो बड़ा किरदार अदा किया था, ढूंढ ढूंढ के लोगों को लाए थे, लेकिन क्या वाकई उस वक्त जिस तरह एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट थी, इस वक्त इनको किसी किस्म की कोई सपोर्ट होगी आपके ख्याल में? देखिए, इनके पास ना नैरेटिव है। देखिए, ये चाहते थे शुरू में कि हमारा नून के साथ इत्तेहाद हो जाए और नून के वोट बैंक से हम जीत जाएं। वो तजर्बा नून ने किया, पिछली दफा 15 सीटें इनको दी और वो सारे के सारे बाय इलेक्शन हार गए। तो मेरा ख्याल है अब अगर नून के साथ इनका मुआहदा होता है तो वो 4 से 5 सीटें देंगे, इससे ज्यादा सीटें नहीं देंगे। और दूसरा, इनके पास रास्ता था कि पीटीआई के वोट बैंक पे ये जीते, वो इन्होंने नैरेटिव नहीं बनाया। अगर ये नैरेटिव ये बनाते एंटी इमरान और प्रो पीटीआई, तो शायद इस तरीके से ये इमरान को आइसोलेट कर सकते थे, लेकिन उस तरह का इनसे ना बयानिया बना है और ना लोग बिलीव करने को तैयार है। और तीसरा, जो पीटीआई का वोट बैंक है वो पर्सनैलिटी, इमरान खान की पर्सनैलिटी से जुड़ा हुआ है, इसलिए उसको तोड़ना काफी मुश्किल होगा। एक ऐसा बयानिया बनाना पड़ेगा जिससे आप इमरान को नाअहल साबित करें और पीटीआई का जो बयानिया है उसको दुरुस्त साबित करें, तब जाकर आप इसमें कामयाब हो सकते हैं। लेकिन वड़ाई साहब, अगर जो पीटीआई की लीडरशिप है, अगर मंजरनामे से वही गायब हो जाएगी, जिस तरीके से 12 जुलाई से उनका ट्रायल शुरू होना है और फिर आगे दीगर केसेस भी चलने हैं, तो अगर मंजरनामे से वही गायब हो जाते हैं, तो आपके ख्याल में फिर भी आपको लगता है कि वोट बैंक इंटैक्ट रहेगा और लोग निकलेंगे उनके लिए? जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आपके। अगर गायब हो जाएंगे और जो है खड़े नहीं होंगे, स्टैंड नहीं लेंगे, तो फिर तो वोट बैंक बिखर जाता है। लेकिन अभी फिलहाल देखें, एक झटके से वोट बैंक नहीं टूटता। मैं पहले भी मिसाल दे चुका हूं, दोबारा देना चाहता हूं कि जब पीपल्स पार्टी के पास मुश्किल वक्त था, भुट्टो साहब की फांसी हो चुकी थी, तो उस जमाने में अल जुल्फकार ने एक जहाज अगवा कर लिया था और उस वक्त जनरल जियाउल हक ने बड़ा प्रोपेगेंडा कराया, हाई जैकर था। और जिस तरह अब ये है 9 मई का वाकया, इसी तरह का वो वाकया था। लेकिन वोट बैंक नहीं टूटा। एक आधी जो अपने लीडर की गलती होती है ना, उसको लोग माफ कर देते हैं। कई गलतियां करनी पड़ती हैं, तब जाके वोट बैंक टूटता है। सर, हवाला आपने बड़ा जबरदस्त दिया। बस आखिरी सवाल सर, मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से, एक तो ये कि आपको लगता है कि क्या सितंबर से पहले उनके आने का कोई मौसम हो सकता है, या उनके लिए आइडियल मौसम जो है वो सितंबर के मिड के बाद ही है कि पाकिस्तान वापस आए? दूसरा ये कि आपने बयानिया का भी जिक्र किया पिछले जवाब में, तो नून लीग के पास हमें अभी बयानिया कोई नजर नहीं आता। जी सर। मेरा ख्याल है फ्रैंक बात यह है कि जस्टिस बंदियाल साहब के जाने के बाद आए। बिल्कुल, मैं यही जानना चाह रही थी सर। लास्ट क्वेश्चन ये कि
बयानिया नून लीग क्या लेके उतरेगी वैसे इलेक्शन में? उनके पास ऐसा बेचने के लिए तो कोई चीज नहीं है अवाम के देखिए सामने। वो एंटी जजेस जिन्होंने उनके खिलाफ फैसला दिया है वो देगी, और जाहिर है प्रो एस्टेब्लिशमेंट बयानिया होगा, लेकिन वो मईशत पे जोर देंगे। मेरा ख्याल है कि मियां नवाज शरीफ हमेशा मईशत का नारा लगाते हैं, इस दफा भी वो कहेंगे कि मैं मईशत को ठीक करूंगा। बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया सुहेल वड़ाइच साहब के साथ हमेशा की तरह बहुत ही दिलचस्प गुफ्तगू। और मेरा ख्याल है कि जो सियासी मुमकिन तौर पर जो तब्दीलियां हो सकती हैं बड़ी हद तक उन्होंने इसकी तस्वीर कशी कर दी है। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद हम बात करने जा रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जो नफरत अंगेज मुहिम पिछले कुछ अरसे से चलाई जा रही है, गुज़िश्ता रोज वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने इसका हवाला दिया और उन्होंने कहा कि इसका सदबाब होना चाहिए। लेकिन अब देखना यह है कि क्या वाकई जो इदारे हैं वो इसके खिलाफ कार्रवाई करते हैं या फिर नहीं, क्योंकि बहुत से प्लेटफॉर्म्स के ऊपर अब ये बात की जा रही है कि आया क्या वजह है कि हुकूमत वक्त इन तमाम अनासिर को रोकने में नाकाम नजर आती है। इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे सिपा सलार जनरल हाफिज सैयद आसिफ मुनीर साहब के हवाले से कैंपेन चलाई जा रही है और फौज के हवाले से मोहतरम वजीर आजम साहब, हमारी आपसे भी गुजारिश है कि ये जो कैंपेन चलाने वाले हैं इनको गिरफ्तार किसने करना है? कौन सी मसलहतें हैं जो रुकावट है आपके पांव की? कौम चाहती है ये कि आप फैसला करें, अदालतें फैसला करें, जो मुजरिम है उसको सजा दे, जो बेगुनाह है उसको रिहा करे। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। ये गुफ्तगू आपने सुनी अल्लामा ताहिर अशरफी साहब, जिन्होंने कल बड़ी ज़बरदस्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो तमाम बातें जो कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ट्विटर पे गुफ्तगू की थी, शायद सही मायनों में उसकी जो अक्कासी है वो मेरा ख्याल है कि अशरफी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में की गई, और जो लबो लहजा उन्होंने इस्तेमाल किया, मेरा ख्याल है कि इसकी इस वक्त ज़रूरत भी बहुत थी। इसी पर हम बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल और वज़ीर-ए-आज़म के एडवाइज़र मौलाना ताहिर अशरफी साहब। अशरफी साहब, पहले तो थैंक यू सो मच सर, आपने बड़े शॉर्ट नोटिस के ऊपर हमें वक्त दिया है, बहुत नवाजिश आपकी। सर, पहले तो ये कि जो आपने जिस लबो लहजे में गुफ्तगू की है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में और जो मुद्दा आपने उठाया है, मेरा ख्याल है ये तो हुकूमत वक्त को करना चाहिए था, लेकिन आपने एक कदम आगे बढ़कर ये बात की है कि आर्मी चीफ के हवाले से इस किस्म की बातें और जो इरादे हैं वो नहीं होने चाहिए। सर, क्या कहेंगे, क्या वाकई हुकूमत वक्त हमें इसमें उस तरीके से प्रोएक्टिव नजर नहीं आती जो मुतालबात आपने सामने रखे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। देखिए, गुजारिश ये है कि ये एक गुज़श्ता तकरीबन इसको साल डेढ़ साल हो गया जब से इमरान खान साहब की हुकूमत गई है, तो एक प्लानिंग के तहत पाक फौज को, पहले जो आर्मी चीफ थे उनको चले, उनके साथ आपका इख्तलाफ हुआ, आप समझते हैं, उन्होंने आपको निकाला, नए आर्मी चीफ आए, इनके खिलाफ मुहिम शुरू हो गई, फिर 9 मई का वाकया हो गया। कल वजीर आजम साहब ने ये जो फरमाया कि जी ये मजम्मत करते हैं और ये काबिल, भाई ये जो लोग ये सारा कुछ कर रहे हैं, इनके खिलाफ एक्शन किसने लेना है? ना आप ले सकती हैं, ना मैं ले सकता हूं, ना कोई और। इनके खिलाफ एक्शन हुकूमत को लेना है। FIA है हमारे पास, जो हमारा इदारा है। तो मैं समझता हूं कि वजीर आजम साहब, अगर कहीं पर उनको कोई ऐसी रुकावट है कि जिसकी वजह से इन लोगों के ऊपर जो है एक्शन नहीं हो रहा, जो मुजरिम है, मैं बेगुनाहों की बात नहीं कर रहा, जो मुजरिम है, हमारे बदकिस्मती ये है कि हमारे जो PTI के नौजवान दोस्त हैं वो बात पूरी नहीं सुनते। कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी जिस तरह उन्होंने सोशल मीडिया पर, और वो सारे ही मेरा ख्याल है अपनी माओं के बेटे हैं, लेकिन दूसरों की माओं को गालियां देते हुए उन्हें ख्याल नहीं आता कि वो भी किसी माँ के बेटे हैं। सर, ये तो खैर, ये सर उन पे तनकीद करने वालों को तो खैर अब इसकी आदत हो जानी चाहिए कि जवाबात में इसी किस्म की बातें आती है। सर, मैं वापस पहले सवाल पे आती हूँ। मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि क्या वजह है, आपने भी वजीर आजम साहब का वो ट्वीट देखा, वो कह रहे हैं जी अवाम इसमें ना पड़े, अवाम इसका फैसला करें, अवाम ये कर सकते हैं। मैं वही पूछ रही हूँ कि रियासत क्यों नहीं कर पा रही है? जो लबो लहजा आपने इस्तेमाल किया और जो एक्शन लेने की आपने बात की, आखिर वजह क्या है कि हुकूमत वो एक्शन क्यों नहीं ले पाती? डर किस चीज का है उन्हें? ये तो मैंने यही सवाल किया है वजीर आजम साहब से भी, और हमारे वजीर दाखिला जो राना सनाउल्लाह साहब हैं, वो बड़े दबंग वजीर दाखिला, पंजाब में जब उनके पास होम मिनिस्ट्री थी तो बड़े मजबूत थे। अब पता नहीं मरकज में कौन सी मसलिहत उनके आड़े आ रही है। हम नहीं कह रहे आप पॉलिटिकल लोगों को पकड़े, हम कहते हैं पॉलिटिकल है या गैर पॉलिटिकल है, जो शख्स इस मुल्क की असास से खेलना चाहता है, जिनका हदफ इस मुल्क के अंदर कौम और फौज को लड़ाना है, जो बेबुनियाद मुहिम चलाते हैं, उनके खिलाफ आप एक्शन लें। हमें नजर नहीं आ रहा कहीं पर कि कोई एक्शन हुआ हो, और ये सिलसिला जो है रुक भी नहीं रहा है।
تو ہمارا تو سوال اتنا ہے. اور دوسری بات ہے کہ 9 مئی کے جو واقعات ہیں ان میں آپ دیکھیں کہ کچھ لوگ ہیں جو چلیں سہولت کار ہوں گے, سرپرست ہوں گے, پلانر ہوں گے, کچھ وہ ہیں جو سامنے آپ کو جلاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, کچھ وہ ہیں جو سامنے آپ کو مارتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, سامنے آپ کو کور کمانڈر ہاؤس ہو یا جی ایچ کیو داخل ہوتے نظر آ رہے ہیں. 2 ماہ گزر گئے ہیں. اگر آپ کی عدلیہ جو ہے اور ہمارے وہ وکلاء صاحبان یا ہماری وہ سول سوسائٹی کے کچھ لوگ جو کہتے ہیں جی آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل نہ کریں, میرا ان سے سوال ہے بشمول چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ جناب 2 ماہ گزر گئے, قوم جاننا چاہتی ہے کہ اگر اس حساس تنصیبات پر حملہ آوروں کا بھی حال یہ ہے کہ 2 مہینے میں ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ کیس کس طرف لگنا ہے, تو پھر اللہ حافظ ہے. اچھا علامہ صاحب, لیکن سر قطع کلامی کی معذرت, دیکھیں اس میں نا 2 سٹانس نظر آتے ہیں. حکومت کی طرف سے جو وکیل پیش ہوتا ہے کورٹس میں وہ کہتا ہے کہ جی ابھی ٹرائلز شروع نہیں ہوئے ہیں. جو آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہوتی ہے کچھ عرصہ پہلے اس میں کہتے ہیں کہ جی ٹرائلز ہو رہے ہیں, تو ایک کنفیوژن موجود ضرور ہے. لیکن جو فوجی عدالتوں کی بات ہے, ماضی میں میرا خیال ہے 1947 کے بعد سے متعدد مثالیں ہیں, خود عمران خان صاحب کے دور میں بھی فوجی عدالتیں استعمال ہوئی ہیں اور ان میں کارروائیاں ہوئی ہیں. آپ کے خیال میں آخر اتنا سافٹ کارنر اس وقت کیوں موجود ہے عدلیہ کے اندر؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو سست روی کا شکار ہیں مقدمات, آپ کے خیال میں اس کی کیا وجہ ہے بڑی؟ بس یہی وہ المیہ ہے جس کے اوپر کل میں نے بات کی ہے. اور دوسری جو بڑی اہم بات ہے, میں آپ کے پروگرام میں دعوے سے کہہ کے جا رہا ہوں کہ جو ہماری موجودہ عدلیہ ہے, جو موجودہ نظام انصاف ہے, چیف جسٹس صاحب مجھے بلا لیں سپریم کورٹ میں, ہمارا جو موجودہ نظام انصاف ہے, اگر آرمی ایکٹ کے تحت عدالتیں بنیں گی, ان میں ٹرائل ہوگا, ان سے زیادہ انصاف وہاں ہوگا. یہاں تو تاریخ لینے سے لے کر آپ کے حاضری تک کے لیے پیسے دینے پڑتے ہیں. ابھی ہم سنا ہے ہماری عدلیہ چھٹیوں پہ جا رہی ہے, ماشاءاللہ گرمیوں کی چھٹیاں نہیں جا رہی ہے, کچھ لوگ جا رہے ہیں, پوری عدلیہ نہیں جا رہی. چلیے چھٹیاں ہو رہی ہیں نا جی. میرا سوال یہ ہے کہ کیا آپ کی عدالتوں میں اس گرمی سے زیادہ گرمی ہے جو جیلوں کی بیرکوں میں ہے؟ کون سا انصاف کی آپ بات کرتے ہیں؟ یہاں آپ نے دیکھا پارلیمان کا حال کیا ہے, عدالتوں کا حال کیا ہے. اللہ نے نئے چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ آئیں, وہ کچھ اصلاح کر سکے, لیکن میری موجودہ چیف جسٹس سے بھی درخواست ہے کہ لاکھوں لوگ جیلوں میں پڑے ہیں, ضمانتوں کے انتظار میں ہیں. کسی غریب کا کیس رات 8 بجے نہیں لگتا. میں نے خود کئی جعلی کیس جو ہمارے اوپر طالب علمی دور میں بنے, 8 بجے نہیں پہنچتے تھے, ضمانت کینسل ہو جاتی تھی. یہاں رات کے 8 بجے تک جج صاحب کہہ رہے ہیں آ جاؤ بھائی, آ جاؤ, ضمانت لے لو. اچھا لیکن معذرت شفیع صاحب, تھوڑا سا اگر میں ماضی کا حوالہ دوں, میرا خیال ہے آپ بھی اس پہ ناگوار آپ کو بھی نہیں گزرا ہوگا. سر آپ بھی خان صاحب کی حکومت کا حصہ رہے. اس زمانے میں مسلم لیگ نون اور دیگر جماعتوں کے لوگوں کے لیے 12 بجے بھی رات کو عدالتیں لگائی گئیں. حنیف عباسی صاحب کو جس طریقے سے کھڑا کیا گیا, متعدد مثالیں, نون لیگ کی تو پوری فہرست ہے. سر آپ کے خیال میں یہ جو دونوں پارٹیز ہیں یا کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے, جب اقتدار میں آتی ہے تو پچھلی پارٹی کو رگڑا ضرور لگاتی ہے. ٹھیک ہے کہ 9 مئی ایک بہت بڑا داغ ہے پاکستان تحریک انصاف کے ماتھے پہ, لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ ایک جماعت نے دوسری کے ساتھ جو کیا, اب دوسری جماعت پہلی والی کے ساتھ وہی کر رہی ہے, تو یہ مقابلہ کبھی نہ کبھی ختم تو ہونا چاہیے سر. یہی تو ہم روتے ہیں کہ کسی نے کچھ نہیں سیکھا ہے. یہ اقتدار کی کرسی اتنی مزیدار ہے اور اس کے لیے جیلوں میں بھی جاتے ہیں, پھر کچھ نہیں سیکھتے. یہ سچی بات ہے. اب میں خود خان صاحب سے گزارش کرتا رہا کہ ایک کام کر جائیں آپ, وہ ہے نظام عدل کو ٹھیک کرنا. اگر آپ نے یہ کر دیا, یہ قوم آپ کو صدیوں یاد رکھے گی. نہیں کیا, ان کے دور میں بھی وہ ہمارے شہزاد اکبر صاحب جو کچھ کرتے رہے سب کے سامنے ہے. سر وہ کہتے ہیں نواز شریف صاحب اچھے آدمی ہیں, انہوں نے بیان دیا ہے کل کہ نواز شریف صاحب ٹھیک آدمی ہیں, غلط نہیں تھے. مجھے آج ایک بات کرنی ہے جی, کہ یہ ساروں کو گزشتہ 1-1.5 ماہ سے نواز شریف صاحب اچھے کیوں لگنے لگ گئے ہیں؟ کیا پاناما کیس کا فیصلہ 1 ماہ پہلے ہوا ہے؟ اب سارے ہی آگے کہہ رہے ہیں جی فیصلہ بڑا غلط ہوا تھا, فیصلہ بڑا برا ہوا تھا. وہ جناب بھائی آپ پچھلے 5 سال خاموش کیوں تھے؟ آپ اس وقت کیوں نہیں بولے؟ آپ نے اس وقت کیوں خاموشی اختیار کیے رکھی؟ آج شہزاد اکبر صاحب کہہ رہے ہیں نواز شریف صاحب بہت اچھے آدمی ہیں. بالکل ٹھیک آپ کہہ رہے ہوں گے بھائی, جب آپ پریس کانفرنس کر رہے تھے اس وقت آپ کو یہ پتا نہیں تھا. تو بات وہی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں سامنے کیا ہے, اس کے مطابق اپنا موقف اختیار کرتے ہیں. سچی بات کہنا بڑا مشکل کام ہے اور اس کے لیے گالیاں کھانی پڑتی ہیں, اور ہم اس کے عادی ہو چکے ہیں.
بات یہ ہے کہ اگر یہ سارا کچھ جو آج ٹی وی پہ بیٹھ کے ہمارے بڑے بڑے وکلاء بھی بات کر رہے ہیں، باقی لوگ بھی کر رہے ہیں، تو پھر سوال یہ ہے کہ یہ اگر 5 سال خاموش رہے تو یہ مجرم ہے نا، یہ کیوں خاموش رہے؟ آج اگر شہزاد اکبر صاحب کو نظر آ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب بہت اچھے آدمی ہیں جی، تو بھائی جب تم پریس کانفرنسیں کر کے وہ پلندے لہراتے تھے، بیڑا کر دیا تم نے عمران خان کا بھی، خود تم بھاگ گئے باہر۔ خیر اختیارات نہیں تھے، لیکن خیر پاکستان میں ان کا کتنا سٹیک رہا ہے یہ بھی سب جانتے ہیں۔ سر آپ نے ایک بڑی اچھی بات کی کہ جی صحیح بات کرنا اور صحیح امیج سامنے لانا بھی بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ آخری سوال وہ یہ کہ اس وقت جو منظر نظر آتا ہے پاکستان میں، سر معیشت بھی مسائل کا شکار ہے، بڑی مشکل سے IMF سے ایگریمنٹ تقریباً ہونے والا ہے، لیکن یہ حکومت نے مشکل سے 5 سے 6 ہفتوں میں چلے جانا ہے۔ کیا لگتا ہے آپ کو، کیونکہ آپ خود پرائم منسٹر کے ساتھ ایز این ایڈوائزر بھی کام کر رہے ہیں، تو کیا شہباز شریف صاحب تیار ہیں کہ اگلے 6 ہفتوں میں حکومت اور یہ کرسی جس کا آپ نے ابھی حوالہ دیا کہ بڑی مزیدار چیز ہے، کیا یہ چھوڑ دیں گے؟ اور اگر جائیں گے تو پھر الیکشن میں جانا اور پھر ووٹر سے آخر ووٹر کے سامنے کیا رکھیں گے؟ سر ووٹر کے سامنے دینے کے لیے کیا اس حکومت کے پاس کچھ ہے؟ دیکھیے اب یہی سب سے اہم سوال ہے جس کی وجہ سے میرا خیال ہے پنجاب کا الیکشن بھی لیٹ ہوا، خیبر پختونخوا کا بھی ہوا۔ الیکشن اپنے وقت پہ ہونا چاہیے، قوم جس کو بھی منتخب کرے۔ اگر قوم PTI کو ووٹ دیتی ہے، JUI کو دیتی ہے، کاف کو دیتی ہے، نون کو دیتی ہے، قوم کو آپ فیصلہ کرنے دیں۔ جہاں تک بات ہے، میں آپ کو یہ بات آپ کے پروگرام میں یہ خوشخبری دیتا چلا جاؤں کہ معیشت ہمارے آرمی چیف کی وجہ سے، اس میں شہباز شریف صاحب کی بھی محنت ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمارے جو بردر ممالک ہیں، اسلامی ممالک، میں ان کی بات کروں گا، ان کا اعتماد اس قوم پر اور اس فوج پر ہے۔ اور خود بھی شہباز شریف صاحب نے کہا ہے 3 دن پہلے کہ جو 3 ارب ہمیں سعودی عرب نے یا امارات کو دے رہا ہے، وہ سپاہ سالار کی وجہ سے، یہ جو زرعی اور فوڈ سیکورٹی اور یہ جو چیزیں ہوئی ہیں 2-3، ایک وہ آپ کے ہاں بنی ہے کونسل، سینیٹیشن کونسل، اور یہ میں آپ کو صرف یہ خبر بھی دے دوں اور یہ بتا دوں کہ اس کے نتیجے میں انشاءاللہ کوئی بھی حکومت ہو، پاکستان کے لیے دوست ممالک کی طرف سے اچھی ٹھنڈی ہوائیں آنے والی ہیں، اور اس کا سبب ہماری فوج ہوگی۔ اور اگر انہوں نے کام کرنے دیا، جو چیزیں طے ہوئی ہیں اس کے مطابق، تو پاکستان یہ جو معاشی بحران ہے اس سے باہر نکل آئے گا۔ بہت شکریہ علامہ طاہر اشرف۔ جاتے جاتے ایک اچھے نوٹ کے اوپر انہوں نے یہ خوشخبری دی ہے کہ آنے والے چند جو ماہ ہیں اس میں بہت سی بہتری کی گنجائش موجود ہے، اور کچھ ایسے انیشیٹوز ہیں جو کہ موجودہ حکومت لے ضرور رہی ہے، لیکن آنے والے عرصے میں اس کے ثمرات جو ہیں وہ عوام کو مل سکیں گے۔ ایک مختصر وقفے کے بعد ہم اسی پر بات کریں گے کہ معیشت کے چیلنجز کے حوالے سے موجودہ حکومت جاتے جاتے جو اقدامات کر رہی ہے ان کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں، کتنے دیر پا ہو سکتے ہیں، اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پروگرام کے اس حصے میں بات کرنے جا رہے ہیں کہ جہاں IMF سے ممکنہ طور پر ہونے والا اگریمنٹ ہمیں ہوتا ہوا نظر تو آ رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ بہت سے ایسے سٹیپس ہیں جو کہ حکومت پاکستان کو لینے ہیں۔ اس حکومت کے جانے میں چند ہفتے رہ گئے ہیں، لیکن یقیناً یہ جانے سے پہلے کچھ ایسی چیز عوام کے سامنے بیچنا چاہتی ہے جس کی بنیاد کے اوپر اگلے الیکشن میں انتخابات میں حصہ لیا جا سکے، اور اس کے لیے سب سے بڑی چیز اور سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ معیشت میں بہتری کر کے جائی جائے، مہنگائی کو کم کر کے جایا جائے اور روپے کی قدر کو مستحکم کر کے جایا جائے۔ لیکن یہ سب کچھ کیسے ہوگا ایک ایسے وقت میں جبکہ IMF آپ کے اوپر کڑی شرائط عائد کر رہا ہے؟ اس تمام سینیریو پر بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ سینئر ماہر معیشت موجود ہیں ڈاکٹر نجیب ہارون صاحب۔ نجیب صاحب تھینک یو سو مچ سر ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ سر سب سے پہلے تو میرا خیال ہے $1 ملین کوسچن، کیا IMF سے ایگریمنٹ 12 جولائی کو آپ کو لگتا ہے کہ کمیٹی اپروو کر دے گی، ہو جائے گا؟ پاکستان جس حد تک شرائط مان چکا ہے، اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ کوئی پاسبلٹی ہے کہ اب بھی کہیں کیوں اور کیسے اور کہاں کی بنیاد کے اوپر کہیں کچھ سوالات کھڑے کیے جائیں؟ سنا گڈ ٹو جوائن یو آن یور شو۔ دیکھیں ایک تو بات یہ ہے کہ سٹاف لیول ایگریمنٹ جو ہے نا وہ سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ جو سٹاف دیکھ رہا ہے کسی بھی ریسیپینٹ کنٹری کو، اس نے ان کے ساتھ یہ طے کر لیا ہے کہ کیا کیا چیزیں ہوں گی، تو وہ اپنی مینجمنٹ کو یہ کنونس کر پائے گا کہ بورڈ اپروو کر دے۔ سو سٹاف لیول ایگریمنٹ میں آپ کو پتا ہے ہم 9th جو ریویو ہے اس کا سٹاف لیول ایگریمنٹ نہیں کر پائے تھے، بٹ اس کو پھر چینج کر کے اب ایک سٹینڈ بائی ارینجمنٹ ہے 9 ماہ کا، یہ اس کا پہلا بورڈ ریویو ہے۔ یہ انہوں نے کہا تھا IMF نے کہ mid جولائی میں ہوگا، گورنمنٹ ابھی بھی سمجھتی ہے کہ 12 جولائی کو ہو جائے گا، which is fair enough. I think کہ all the hurdles have been crossed. اس میں ابھی 2 چیزیں ہیں جو عوام کے لیے ڈیفیکلٹ ہیں۔ ابھی I think
کہ ایک نیپرا کا نیا ٹیرف ہے, ایک اوگرا کا نیا ٹیرف ہے. یہ ہمیں کرنا پڑے گا, 1 جولائی سے ہمیں اس کو لانا پڑے گا, آپریشنلائز کرنا پڑے گا. آئی تھنک IMF سے یہ بات ہوئی ہے. آل ادر تھنگس آپ آج بھی دیکھیں تو روپے کی قدر کی جو موومنٹ کو دیکھیے تو آپ کو دکھائی دے گا کہ ہم نے ان سے ایگری کر لی ہیں اینڈ وی ہیو مووڈ فارورڈ. دوسری بات آپ یہ دیکھیے, میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ پاکستان کو نہ سنا IMF سے کوئی راہ فرار ہے نہیں. یہ کلیدی بات ہے. آج کا جو چارٹر آف اکانومی ہے نا سنا, وہ ہے IMF. اب یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں, $4.25 ارب کے ریزروز لیے بیٹھے ہیں, $23 ارب چاہیے اگلے سال جو شروع ہوا ہے مالیاتی سال. بالکل, تو کوئی راہ فرار نہیں. اور اگلے 3 سال میں ہم نے تقریباً $73 بلین بھی جو ہیں وہ بھی ایک ساتھ کی صورت میں واپس کرنے. لیکن مجیب صاحب 2-3 چیزیں ہیں سر. ایک تو یہ بتائیں کہ اب اس مرتبہ ہم نے اسپیشل ڈرائنگ رائٹس کے تھرو میرا خیال ہے قرضہ لیا. آپ مجھے کریکٹ کیجئے گا اگر میں کہیں کسی جگہ غلط ہوں, لیکن سر اس میں تو قرضہ لینے میں شرائط کم سے کم رکھی جاتی ہیں ایز پر مائی انڈرسٹینڈنگ. پھر اتنی کڑی شرائط کیوں رکھی گئیں؟ اور دوسرا یہ کہ ہم نے اگلے 3 سال میں جیسے میں نے کہا کہ تقریباً $73 بلین یا شاید اس سے زائد رقم دینی ہے, تو ہم یہ کیسے ایکسپیکٹ کریں گے کہ ہم IMF کو چھوڑ سکتے ہیں؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ IMF کی جگہ کوئی الٹرنیٹو پلان کی طرف جانا ہے. الٹرنیٹو پلان کی طرف جانے کا کیا آپشنز ہیں بھی ہماری ٹیبل پر کہ نہیں ہے؟ سنا آپ نے بہت سے فنڈامنٹل سوال سامنے رکھے ہیں. پہلی یہ بات ہے کہ ہم سٹینڈ بائی ارینجمنٹ میں اس لیے گئے ہیں کہ پاکستان میں ایک پولیٹیکل ٹرانزیشن ہونے والی ہے. اس کا مطلب یہ کہ یہ گورنمنٹ جو ہے سائن کر رہی ہے, انٹرم گورنمنٹ نے پورا کرنا ہے 3 سے 4 ماہ, اور پھر ایک آنے والی گورنمنٹ نے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے. سو دیٹس وائی یہ 9 ماہ کا پروگرام ہے. نارملی ایک ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی تھی جس میں ہم تھے جو 3 سے 4 سال ہوتی ہے. سو ایک ہمارے پولیٹیکل سائیکل یا ہمارے الیکشن سائیکل کو دیکھتے ہوئے آئی تھنک IMF کے ساتھ یہ اگریمنٹ ہوا ہے. سو اٹ از گڈ ان دیٹ ریگارڈ. شرائط اس لیے ٹف ہیں سنا, ٹو بی آنیسٹ ہمارے حالات بہت سیویئر ہیں. ان حالات کی کریکشن جو ہے وہ اتنی ہی سیویرٹی سے کرنا چاہ رہی ہے IMF, اینڈ IMF از بینگ ویری کیئرفل. یاد رکھیے سری لنکا ڈیفالٹ کر گیا, گھانا ڈیفیکلٹی میں چلا گیا, لیکن وہ ریوائیو بھی تو کر رہے ہیں نا, وہ ہم سے بہتر شاید پرفارم کر رہے ہیں, آپ کو نہیں لگتا؟ جی IMF کے پاس واپس جا کے جب سری لنکا نے ڈیفالٹ بھی کیا, دے وینٹ بیک ٹو دی IMF, تب انہوں نے امپروومنٹ شروع کی. ان کا جو ہے 360 پہ کہیں چلا گیا تھا, سری لنکن کرنسی واپس 300 پہ آئی. آج آپ یہ دیکھیے سنا کہ فچ نے آپ کی CCC نیگیٹو ریٹنگ CCC کر دی. دی اونلی ریزن از دی SLA ود دی IMF. سو یہ میں اس لیے قوم کو کہتا ہوں, پر قوم پہ آسانی فوری طور پہ نہیں آنے والی. دیٹ از می بینگ آنیسٹ to the people of Pakistan. نہیں سر, قوم نے تو پتھر باندھے ہوئے ہیں, اب دیکھنا یہ ہے کہ پتھر زیادہ ہو جائیں گے یا قوم جو ہے ان کا پیٹ جو ہے وہ زیادہ رہے گا. اچھا کچھ کوسچنز میں کوئکلی چاہوں گی سر. $4 بلین کی فورن ریمیٹنسز جو ہے اس میں کمی آئی ہے. جیسے آپ نے حوالہ دیا $4 بلین کی ہماری ایکسپورٹ بھی کم ہوئی ہے. اب $8 بلین کا تو ویسے ہی ہمارا مائنس ہو گیا ٹوٹل میں سے. یہ بتائیں کہ پھر اتنی اقساط کا دینا اور پھر بجٹ کو چلانا اور پھر جو حکومتی معاملات ہیں ان کو بھی چلانا یا ملک چلانا, یہ مینج کیسے ہو سکے گا؟ ہم ایک تو یہ شارٹ فال پورا کیسے کر سکیں گے؟ پھر ہم IMF پر جو تنقید کر رہے ہیں تو IMF 2 بنیادی چیزیں کہہ رہا ہے. ایک تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی ٹیکسز آپ بڑھائیں, اور دوسرا آپ اخراجات کم کریں. اصل ایشو یہ ہے کہ ان دونوں سیکٹرز کے اوپر ہماری گورنمنٹ کام نہیں کر پاتی. تو ان دو جو فلاز ہیں ان کو ہم کیسے اوور کم کریں گے؟ سو اگین ویری گڈ کوشچن. سو ایک تو بات میں یہ کہوں کہ IMF کے علاوہ کوئی پلان بھی نہیں ہے. دیر از اونلی ون پلان, دیٹ از دیا 3 سال کا بھی یہی پلان ہے. جس 73 ارب یا 75 ارب ڈالر کی آپ بات کر رہی ہیں اس کو بھی IMF کی امبریلا ضروری ہے. اب آپ یہ کیوں پوچھ رہی ہیں کہ $4 ارب کم ہوئے؟ بہت اچھا کر رہی ہیں کہ آپ پوچھ رہی ہیں. آپ نے جب سر ہمارے لیے تو ایک ڈالر اس وقت بڑا امپورٹنٹ ہے نا. ہم $1 ارب کے لیے IMF سے کتنے اگریمنٹس کر رہے تھے؟ جی سو $4 ارب اس لیے کم ہوئے کہ اس میں 2-3 وجوہات ہیں. ایک وجہ یہ ہے کہ ہم نے آپ کی ایکسچینج ریٹ مینجمنٹ کوشش ایسے کی کہ اسٹیٹ بینک کا جو ریٹ تھا وہ کسی زمانے میں 275 278 تھا اور اوپن مارکیٹ 313 پہ ٹریڈ کر رہا تھا. تو کیا ہوا کہ جو ریمیٹرز تھے وہ آف لائن چلے گئے. انہوں نے آفیشیل کی بجائے ریمیٹنس تب بھی پاکستان آ رہی ہے. یہ نہیں ہے کہ یہ $4 ارب پاکستان نہیں آیا ہے, بٹ اٹ ہیز ناٹ ٹیکن دی آفیشیل چینل. تو اس سے ہم نے یہ سیکھا ہے کہ ہم آفیشیل ریٹ میں اور اوپن مارکیٹ کے ریٹ میں بہت زیادہ فرق نہیں رکھ سکتے. اور ہمیں جو ایک رجیم, اور میں چونکہ ٹیبل پہ تھا اور میں ان لوگوں میں سے تھا جس نے کہا تھا کہ ہم مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ میں جائیں, دس از اے گڈ تھنگ, آئی سپورٹڈ دس ریفارم. ہم نے یہ کر لیا ہے, اب ہمیں اس کے ساتھ رہنا ہے.
क्योंकि सारी दुनिया इसके साथ है। यही आपकी इंपोर्ट को कम करेगा। आपकी इंपोर्ट इतनी कम हुई है ना, एक वजह यह है कि डॉलर चूंकि महंगा हो गया तो चीजें इंपोर्टेड महंगी हो गई, मैंने और आपने खरीदनी कम कर दी। सो ये आसान चीज है। दूसरी जो चीज आपने एक तो स्लोइंग है दुनिया भर में, उसकी वजह से भी कुछ रेमिटेंसेस कम हुई हैं। एक्सपोर्ट्स क्यों कम हुई, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये इसलिए कम हुई कि आप इंपोर्ट करते हैं रॉ मटेरियल और उसको बना के एक्सपोर्ट करते हैं। आपके पास तो डॉलर ही नहीं थे। तो आप पाकिस्तान इंपोर्ट कैसे करते हैं? बिल्कुल सही। अच्छा सर, क्योंकि टाइम थोड़ा सा कम है, एक सवाल से सवाल और वो ये कि सर इस वक्त जो पॉलिटिकल पार्टीज के साथ आईएमएफ मिल रहा है, एक तो ये कि क्या वाकई ये नॉर्मल प्रोसीजर है, ऐसा होता है? दूसरा ये कि अगर पॉलिटिकल पार्टीज ये कहती हैं कि जी आप मेक श्योर करें कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, ये किस हद तक जस्टिफाइड है? ये मुझे अगर क्विकली आप काइंडली बता दें। चूंकि आपने इतने अच्छे सवाल किए और इतना ही, मैं आपका आखिरी सवाल भूला नहीं हूं। आपने कहा कि टैक्स का निजाम क्या हमें आज ये अब तय करना पड़ेगा सना के रिटेलर्स, प्रॉपर्टी, एग्रीकल्चर इनकम टैक्स, ये वो टैक्सेस हैं, इनहेरिटेंस टैक्स, वेल्थ टैक्स जब उठाया, ये वो टैक्सेस हैं जो ये हमें देने हैं। अगर नहीं देंगे तो आईएमएफ से मांगते रहेंगे। लेट्स नॉट डू दैट एनी मोर। अब आपने दूसरा पूछा कि क्या ये पॉलिटिकल पार्टीज से, जी जी बिल्कुल, ये तो एक फेवरेट क्वेश्चन है ना आजकल। इसका जवाब यूं देता हूं कि जब मैं आईएमएफ को, ये पुराना प्रोग्राम भी मैंने 13-16 का पाकिस्तान की स्मॉल टीम का मैं पार्ट था, मैं इस प्रोग्राम में भी रहा हूं रिव्यूज में। हम जब इनको अपना स्टाफ लेवल एग्रीमेंट करा देते थे तो दे वांटेड टू मीट द लेजिस्लेटिव पीपल। क्यों? सो दैट ये एक कॉन्स्टिट्यूएंसी बिल्ड कर सकें उस रिफॉर्म की जो ये करना चाहते थे। चूंकि अभी एबनॉर्मल इसलिए लग रहा है कि पीटीआई बाहर है। यूजुअली ये होता है कि ये असेंबली में ही होते हैं, जैसे कि आपने देखा कि असेंबली की एक पार्टी है पीपीपी, जिनको वो मिले, उनकी इकोनॉमिक टीम को मिले, उनसे गुफ्तगू। सो ये थोड़ा सा, बट ये जरूरी इसलिए सना, ये मुझे कहते जाने दीजिए कि आप 3 गवर्नमेंट्स ने इस प्रोग्राम को देखना है, और चूंकि 3 गवर्नमेंट्स ने देखना है तो आईएमएफ ये इंश्योर कर रहा है कि पीडीएम ही सिर्फ साथ ना हो, बल्कि बाकी पॉलिटिकल पार्टीज सेटअप है उसको भी सपोर्ट। लेकिन जाते जाते क्या पॉलिटिकल पार्टी को इलेक्शन मेक श्योर करवाने का आईएमएफ से कहना बनता है? यानी मुझे अगर यस और नो में बता दें। यार आई डोंट नो वो किस तनाजुल में बात हुई है, मैं इसलिए इस पे कमेंट नहीं करना चाहता, क्योंकि ये समटाइम्स हम तनाजुल समझते नहीं है। एंड मैं उस पॉलिटिकल नो प्रॉब्लम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नजीब हारून साहब हमारे साथ, बड़ा तफसीली उन्होंने मईशत के हवाले से और जो पॉलिटिकल सिनेरियो को मद्देनजर रखते हुए भी इकोनॉमिक क्राइसिस इस वक्त है, किस तरीके से गवर्नमेंट ओवरकम कर रही है, और आईएमएफ की जो इस वक्त बातचीत चल रही है मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टी से, ऑब्वियसली वो पाकिस्तान के लिए फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखना यह है कि आने वाले हफ्ते जाते जाते मुस्लिम लीग नून किस हद तक मईशत को बेहतरी का टीका लगा के जाती है। इसी नोट के साथ प्रोग्राम से मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।